Assalamualaikum and good evening everybody. You're watching News Eye with Meher Abbasi. नाज़रीन, कल मरकजी ऐवान के तलपट होने के बाद आज तख्त पंजाब भी नून लीग के हाथ से खिसक गया है। तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता परवेज इलाही 54 वोटों के भारी मार्जिन से स्पीकर मुंतखब हो चुके हैं। 162 नशिस्तों के साथ अक्सरियती पार्टी होने की दावेदार नून लीग अपने नंबर्स भी पूरे ना कर सकी। वोट को इज्जत दो के दावेदार 15 लीगी अरकान ने अपने उम्मीदवार की बजाय परवेज इलाही को मुमकिना तौर पर वोट डालकर शरीफाना सियासत का सर पटाकर रख दिया है। कमेटी रूम में इसके बाद हमजा शहबाज शरीफ साहब के जेरे सदारत एक इजलास हुआ और जब बागी वोटर का खोज लगाने का मरहला आया तो हैरान कुन तौर पे इजलास में 160 से ज्यादा अरकान मौजूद थे और ये सब एक दूसरे को शक की निगाहों से देख रहे थे। पंजाब में बेटा हमजा शहबाज को अपने ही साथी हाथ की सफाई दिखा गए तो मरकज में बाप शहबाज शरीफ को अपनी ही अनाव के हाथों पीपल्स पार्टी के 54 वोट से महरूम हो दिखाई दे रहा है। ये अभी तक जो सिचुएशन है, रात गए हम आपको बता रहे थे कि शायद एक इजलास हो रहा है, सर जोड़े जा रहे हैं कैंडिडेट को के हवाले से कोई फैसला करने को, मगर अब वो वक्त भी गया। पीपल्स पार्टी की हिमायत ना करने के फैसले के बावजूद शहबाज शरीफ अभी भी सियासी अकल को हाथ नहीं मार रहे। पार्टी रहे ना रहे, शायद तख्त लाहौर बचे ना बचे, वजारत उज़्मा मिले ना मिले, बस खानदानी बादशाहत कायम रहनी चाहिए। फैमिली और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो सियासी पार्टी इन्होंने बनाकर पंजाब के अवाम को गुलाम बनाया हुआ था, वो तौके गुलामी पंजाब के अवाम ने वो उतार दिया है। दहाइयों से आजमाए और हर मुश्किल में साथ खड़े रहने वाले सीनियर पार्टी रहनुमाओं की औकात बस यही है कि एहतसाब अदालत के सामने हाजिरी लगवाएं और प्ले कार्ड्स लहराएं और घर फिर जाएं, या फिर पैनामा करप्शन और जो है वो हिल मेटल एस्टैब्लिशमेंट का 80% मुनाफा मियां नवाज शरीफ के अकाउंट्स में मुंतकिल होने का दिफा करें। नाज़रीन, आज अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस में आखिरी गवाह ने एहतसाब अदालत को तफसीलात दी हैं कि मियां नवाज शरीफ के अकाउंट्स में 10,20,000 यूरो और 1,20,00,000 डॉलर मुंतकिल किए गए। बादशाह 5,62,00,000 रुपए मरीम नवाज के अकाउंट्स में मुंतकिल हुए और हुसैन नवाज साहब ने 10,50,000 यूरो अपने भाई हसन नवाज को भी दिए। मुबैना काले धन का ये घाव चक्कर ऐसा है कि बड़े बड़े माहिर भी इसको साबित करने में चकरा जाते हैं। इसको गर्दिशी पैसे कहते हैं। जो पैनामा केस की जब समाअत हो रही थी, जज साहिबान ने भी इस हवाले से रेफरेंस दिया, वो भी आपको बताएंगे कि ये सर्कुलर पैसा जो रोटेट कर रहा है, इसको क्यों ना माना जाए कि ये मनी लॉन्ड्रिंग है या काला पैसा है। बहरहाल मियां जी के मतवाले जावेद अब्बासी साहब तो पूरे नंबर ले गए। नाज़रीन, कश्मीरियों की दहाइयों की जद्दोजहद और मजालिम से ताबीर कर रहे हैं मियां साहब के साथ जो हो रहा है, मुलाहिजा कीजिए। ऐसा रवैया तो कश्मीर में भी इंडियंस नहीं करते जो पाकिस्तान के अंदर एक ऐसे शख्स के साथ किया गया जो मुल्क का मोहसन है, जो 3 दफा मुल्क का वजीर आजम रहा है। एब्सोल्युटली डिस्पिकेबल। आपने कश्मीर कॉज को इस तरह श्रिंक करके इतना नॉन सिग्निफिकेंट बना दिया कि वो हो रहा है जो उधर भी इस तरह नहीं होता जिधर यहाँ हो रहा है। यानी कि दिफा में इस हद तक चले गए कि जहाँ हमारे रियासती पोजीशनिंग है, जो हमारा एक स्टेटेड पोजीशंस हैं, सब चीज़ों की नफ़ी कर दी। इस जद्दोजहद को भी निचोड़ के ये बना डाला। बहरहाल बड़े मियाँ जो हैं वो अपनी दौलत के जायज़ साबित करने की जंग लड़ रहे हैं एज वी स्पीक, और साथ ही छोटे मियाँ साहब जो हैं वो मरकज़ और पंजाब गवा लेने के बावजूद अभी तक पीएम सिंड्रोम से शायद बाहर नहीं निकल पा रहे। मगर यहाँ सवाल ये भी कि अगर शहबाज शरीफ वजारत उज़्मा के इंतखाब से पीछे भी हट जाएं, जो कि होप यू अंडरस्टैंड रस्मी इंतखाब है इनके लिए, फिर भी पीपल्स पार्टी नून लीग को इख्तियार देकर शहबाज शरीफ की हमायत से पीछे अब क्यों आके हटी? क्या मुफाहमत का बादशाह नून लीग की मुखासमत पर उतर आया है, या फिर मुफाहमत का ये हाथ अब किसी और का दामन थामने को है? इसके ऊपर बात करेंगे। कल आपको एक डिटेल्ड रिपोर्ट दिखाई थी जो केसेस हैं 35 अरब डॉलर का मनी लॉन्ड्रिंग केस, जिसके ऊपर फरियाल तालपुर साहिबा और आसिफ अली जरदारी साहब को भी इन्वॉल्व किया गया है। ये एक बहुत बड़ा केस है, एक बहुत बड़ा चिप है जिसको बारगेनिंग के लिए भी अभी इस्तेमाल किया जा रहा है अपने नंबर्स के वज। आज भी खबर ये पीपल्स पार्टी का इंतखाबी अमल से दूर रहने का फैसला था पंजाब असेंबली में। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद कासिम सूरी साहब डिप्टी स्पीकर नेशनल असेंबली तहरीक इंसाफ की जानिब से हमारा साथ देंगे। साबिक स्पीकर डिप्टी स्पीकर फैसल करीम कुंडी साहब पीपल्स पार्टी की जानिब से हमारे साथ मौजूद होंगे, एंड तारिक फजल चौधरी साहब PMLN। We're going to be right back. Stay with us on News Eye.
वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। एक दफ़ा फिर तारुफ करवाए देती हूँ, हमारे साथ तारिक फजल चौधरी साहब मौजूद हैं, फैसल करीम कुंडी साहब और कासिम सूरी साहब, डेप्यूटी स्पीकर नेशनल असेंबली इज़ विद अस। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इजाज़त दें तारिक साहब से आगाज़ करती हूँ। डॉक्टर साहब फरमाइएगा, ये क्या हुआ है पंजाब में सर? 162 तो आपके पास नंबर थे, फिर भी पड़े 147 वोट्स आपको, ये 15 वोट कहाँ गए हैं आपके बीच में? देखिए, इस बात की यकीनन हमें महज तवक्को नहीं थी, लेकिन अगर ये वोट कम हुए हैं तो इस बात का हम बगौर जायजा ले रहे हैं कि ये वोट कम क्यों हुए हैं, इसकी क्या वजूहत हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये बाद में पता भी चल जाता है। ऐसा नहीं है कि कोई अगर पार्टी के साथ अगर कोई मेंबर डिफाई करे और वो पता ना चले, तो इसका बिल्कुल इंशाल्लाह पता चलाएंगे। और अगर किसी मेंबर ने पार्टी जो डिसिप्लिन है उसकी खिलाफ वर्जी की है, उसके खिलाफ बाकायदा कार्रवाई की। तो आप तहरीक इंसाफ की तरह लोगों को निकालेंगे अगर पता लग गया गो कि सीक्रेट बैलेटिंग है? सो आई वुड बी इंटरेस्टेड इन नोइंग। नहीं, मतलब कोई ना कोई ऐसे जराए जरूर होते हैं कि आपके इल्म में बात आ जाती है और इन लोगों के खिलाफ बिल्कुल एक्शन होगा। तो जो प्रेसिडेंट रखा सेनेट के इलेक्शंस के बाद पीटीआई ने कि जो बिक गए थे लोग, इनको सबूत मिले, इन्होंने निकाल दिया लोगों को, आप ऐसा कोई काम करेंगे? देखें, गुजारिश ये है कि हम वो लोग हैं कि अगर हमारे सियासी मुखालिफिन कोई अच्छा काम करें तो हम उसे अप्रिशिएट करने की सलाहियत और परवेज़ इलाही को आज वोट डाल के अच्छा काम किया है। नहीं, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जो रवायत कायम की है कि जिन्होंने पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी की है उन्हें पार्टी से निकाला है, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि ये बड़ी अप्रिशिएबल बात है। और हमारी पार्टी के डिसिप्लिन की भी जिन लोगों ने खिलाफ वर्जी की है उन्हें बिल्कुल पार्टी से निकाला जाएगा। कतई तौर पे इस बात को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता कि जिन लोगों को पार्टी इज्जत दे, जिन लोगों को पार्टी नाम दे, वो पार्टी के साथ अगर अच्छा, मजे की बात चली, ये तो मेरे लिए खबर है कि अब इन लोगों का सुराग अगर मिल गया तो इनको निकाला जाएगा। मगर मजे की बात है कि 160 से ज्यादा लोग इजलास में मौजूद थे जो वोटिंग के बाद हमजा शहबाज ने जिसकी सदारत की, और हर कोई एक दूसरे को शक की निगाह से देख रहा था। आप कहते उम्मीद नहीं थी, कब से ये बातें हो रही हैं कि वोट तोड़े जाएंगे? परवेज इलाही साहब की इनरोड्स हैं, आपकी जमात के अंदर ताल्लुकात बेहतरीन है। आप जानते हैं चौधरियों का इफ नथिंग एल्स हॉस्पिटैलिटी का तो हर कोई गवाह है। देखिए, मैं आपकी इस बात का जवाब इस तरह दूंगा कि अभी जब कल इलेक्शन हुआ स्पीकर कौमी असेंबली का, उस वक्त आप अपने पाकिस्तान के तमाम अखबारात उठा के देख लें, तमाम तबसरे देख लें, क्योंकि ये सीक्रेट बैलेटिंग थी तो हर जगह के ऊपर ये तबसरे हो रहे थे कि शायद कोई अपसेट हो और शायद कोई बिल्कुल नई खबर आ जाए और खुर्शीद शाह साहब शायद स्पीकर मुंतखब हो जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नींदें उड़ी हुई थी। तो सीक्रेट बैलेटिंग के अंदर यकीनन इस बात की गुंजाइश होती है, और ये अगर लोग अगर इस तरह की हरकत करते हैं तो ये पता बहरहाल चल जाता है, उसके जराए मौजूद होते हैं, और हम इंशाल्लाह इसका पता लगा रहे हैं कि किन लोगों ने पार्टी। ये बात इनकी दुरुस्त है सूरी साहब, सीक्रेट बैलेटिंग में तो बंदा निकल जाता है, नहीं पता लगता, या ताल्लुकात जिधर दिल करे आप वोट डाल देते हो। ओपन बैलेटिंग, अब चीफ मिनिस्टरशिप के लिए आपकी जो बैलेटिंग है उसमें आपको कहीं अब कोई डिसअपॉइंटमेंट ना फेस करनी पड़े। वो इतने तगड़े वोट्स के साथ तो चीफ मिनिस्टर भी नहीं आ सकेगा। देखें, जिस तरह इन्होंने कहा कि वोट जो है अभी हम ढूंढ रहे हैं कि क्यों डाले, बात होती है कमिटमेंट की। इनके जो आपने देखा जब सीएम थे, वन मैन शो था, लोग इनके एमपीएस मिल नहीं सकते थे अपने सीएम से। तो आप मुझे बताएं वो किस तरह कंट्रोल में, आखिर उनको नहीं पता कि जब ये सीएम थे तो किस तरह के इनका रिलेशनशिप रहा अपने एमपीएस के साथ। आज एमपीएस जो है वो सीक्रेट बैलेट में तो आज़ाद थे, उन्हें पता था जी क्या रवैया रहा है हमारे साथ क़यादत का। अभी भी आपने देखा पहले बड़ा भाई जो है वो प्राइम मिनिस्टर, छोटा भाई चीफ मिनिस्टर। आज जब बारी है अपोजिशन लीडर की भी तो बड़ा भाई कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर, बेटा उसका जो है, फिर बाकी किसी को इन्होंने छोड़ना ही नहीं है। वहां पे तो कोई आ ही नहीं सकता आगे। तो लोग तो ये आपने देखा 15 लोग अभी है, तो मैं तो ये समझता हूँ कौमी असेंबली के अंदर भी आपने देखा कि जो इनकी तादाद थी उससे ज्यादा हमने आप काम कर रहे हैं किसी फॉरवर्ड ब्लॉक? कोई फॉरवर्ड ब्लॉक पे काम नहीं कर रहे, हम अपने लोगों के साथ इंटैक्ट हैं। बुरे हैं। आप ये बताएं कि इमरान खान साहब ने ऐसी कौन सी हरकत की है जिसकी वजह से आपको लोगों ने खुफिया रायशुमारी में आपको वोट नहीं दिया और आपको मजबूरन उन्होंने पार्टी से निकालना पड़ा? देखें, हमें तो अल्लाह ताला का शुक्र है, हमारा लीडर तो वो है जो वर्कर को लाके उससे जो है डिप्टी स्पीकर बना दिया है। जो भी है वो एतमाद कर रहे हैं अपने लोगों पे। आपका तो एमपी से निकाला ना मुआविया साहब है जिसके वोट आप चाह रहे थे। जुगनू साहिबा से भी एक नशिस्त लगाई शहबाज शरीफ साहब ने, गो के आई एम नॉट श्योर, मगर मुझे तो ये खबर मिली थी कि शायद हेल्प भी की है पीएमएलएन ने जुगनू बीबी की इंतखाबी कैंपेन के अंदर। अगेन आई एम नॉट श्योर, खबर ये हमें जरूर मिली थी। क्या बात हुई सर? ये क्या लग रहा है आपको? ये पीपल्स पार्टी एक वाज़े मौक़िफ़ लेके साइड पे बैठी हुई है, आप भी साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, क्या चाह रहे हैं? इंतखाबी अमल से आज दूर रह के आपने क्या पैगाम दिया है?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں پہلی دفعہ سوری صاحب سے ملوں, باضابطہ ان کو مبارکباد دیتا ہوں, ڈپٹی اسپیکر بنے. دیکھیں پیپلز پارٹی نے آج پنجاب میں, کیونکہ میں تھوڑا پیچھے جاؤں گا, جب ہماری کوارڈینیشن کمیٹی بنی اور ہم نیشنل اسمبلی میں جب آئے تو فیصلہ ہوا تھا کہ ہم جیسے پرائم منسٹر کا اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کون کون سی پارٹی کو ملیں گے. جب شہباز شریف کا نام ہے تو ہماری پارٹی نے باضابطہ طور سر ادھر تو شہباز کا نام نہیں تھا نا, ادھر آپ پنجاب میں تو ڈے 1 سے ہاتھ نہیں لگ رہے, 3 ہفتے ہو گئے ہیں. نہیں, ہم نے پارٹی نے فیصلہ کیا ادھر کہتے ہیں سپورٹ کریں گے وفاق میں, پنجاب میں ہاتھ نہیں لگ رہے. پارٹی نے کل فیصلہ کیا کہ ہم جو ہے ابسٹین کریں گے ووٹ, اور ہم نے ابسٹین بھی کیا. پارٹی کا ایک فیصلہ تھا کہ وہ نہیں دینا. ہماری پارٹی میں بڑی ریزسٹنس ہے پی ایم ایل این کے ساتھ, فرینکلی اسپیکنگ, جو ہمارے پارٹی انڈائریکٹلی انہی کی مدد کی ہے نا ابسٹین کرنے سے, تو ان کو فائدہ ہوا ہے. کوئی فائدہ نہیں ہوا جی, کوئی ایسا کوئی 2-4 ووٹوں کا فرق نہیں تھا جو آپ کہیں کہ ان کو فائدہ ہوا. دوسری بات یہ کہ ہماری پارٹی کے 1 یا 2 ووٹ جو ہیں وہ جیسے آپ نے کہا کہ وہ سلپ ہوئے ہیں, جنہوں نے ووٹ دیا ہے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا, اس کو ان کو پارٹی جو ہے آج وہ ڈیفینیٹلی شو کاز نوٹس کے اوپر خلاف ڈسپلنری ایکشن بھی ہوگا. تو یہ چیز نہیں ہے کہ ہم نے ابسٹین کیا, اور ہماری پارٹی میں بہت زیادہ ریزسٹنس ہے پنجاب میں, اسپیشلی ہمارے پارٹی کے ایم پی ایز, ایم این ایز جو بھی ہیں یا ورکرز ہیں ود پی ایم ایل این, جو ہمارے ساتھ جو پچھلے اس میں جو گزرا, کافی پارٹی کی جو لیڈرشپ کے ساتھ میٹنگز بھی ہوئی وہاں پر کافی جو بھی. دیکھیں آپ نے پہلے بھگتا ہے, آپ کو کہا جاتا تھا نون لیگ کی فرینڈلی اپوزیشن ہے, اب یہ اس طرح کی اسٹریٹجیز اپنا کے اب آپ کو پی ٹی آئی کی فرینڈلی اپوزیشن کہا جائے گا. ہم پی ٹی آئی کی کوئی فرینڈلی اپوزیشن نہیں, ہم انشاءاللہ ذمہ وارانہ اپوزیشن کا رول پلے کریں گے. اور آپ دیکھیں گے ابھی تو آپ ہفتہ نہیں ہوا, ابھی تو ان کو پہلے اوتھ وغیرہ پرائم منسٹر ان کے لینے دیں, کیبنٹ آ جائے, پھر جب پارلیمنٹ جب آئے گی, سیشنز ہوں گے تو آپ دیکھیں گے. اچھا سعد رفیق صاحب, آج ایک فارورڈ بلاک کی بھی انہوں نے بات کی, پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک مجبوری بھی ہے. ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے, پھر مجھے بتائیے زرداری صاحب کی ایک تو بہت بڑی ہے جو ہمیں نظر آتی ہے کہ وہی مجبوری ہے, ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے. اتفاق ہوا پیپلز پارٹی کی تجویز پہ کہ وزیر اعظم کا الیکشن پی ایم ایل این اور وہ شہباز شریف صاحب لڑیں گے, اور اسپیکر پیپلز پارٹی کا ہوگا, جبکہ ڈپٹی اسپیکر ایم ایم اے کا. بعد میں وہ بیک آؤٹ کر گئے زرداری صاحب کے کہنے پہ, تو ہمیں زرداری صاحب کی مجبوریوں کا بھی احساس ہے, اس لیے گلا کوئی نہیں. چودھری پرویز الہی صاحب کو اسپیکر بنانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے وہ بھی میرٹ پہ نہیں ہے, اور ہمارے لوگوں سے رابطے کرنے کی بھی انہوں نے کوشش کی ہے, اور ہر طرح کا تمام لالچ دیا گیا ہے جو نہایت افسوس کا ہے. فارورڈ بلاکس بنانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. فارورڈ بلاک بنانے کی ہم کوئی دانستہ کوشش نہیں کریں گے. گو درجنوں مسلم لیگ نون کے اراکین ہمارے مختلف دوستوں کے ساتھ رابطے میں ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں. اب آپ تینوں سے سوال ہے, اگر میں شروع کروں گی طارق صاحب سے, پھر ادھر آؤں گی. طارق صاحب, کیا لالچ دیے جا رہے تھے آپ کے لوگوں کو جس کا سعد رفیق صاحب کہہ رہے ہیں ہمیں پتہ ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈپٹی اسپیکر صاحب کو میں باقاعدہ مبارکباد دوں گا. میں چونکہ پہچان نہیں سکا کہ آج وہ قومی اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر منتخب ہوئے ہیں. میرے بھائی نے یہ بات کی ہے جناب کہ شہباز شریف صاحب کا رویہ ٹھیک نہیں تھا, فلاں نہیں تھا, تو میں نے صرف ایک چھوٹی سی بات کی تھی کہ سینٹ میں الیکشن میں یہی رویہ, یہی طرز عمل تحریک انصاف کے ممبران اسمبلی کا کے پی کے میں تھا, جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف نے ان کے خلاف ایکشن لیا. اب پتہ نہیں عمران خان صاحب کا کون سا ایسا رویہ تھا جس کی وجہ سے لوگوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا اپنے ممبران نے. اس طرح سے اوپر ہو گئے جو آپ نے بات کی ہے. دیکھیں, کوشش تو ہمیشہ کی جاتی ہے کہ جب سیکرٹ بیلٹ ہوتا ہے اس کے اندر لوگوں کو اپنے تعلقات کی بنیاد کے اوپر یا کوئی بھی لالچ دے کے یا کسی بھی طریقے سے اپنی طرف مائل کرنے کی. اور میں یہ عرض کروں کہ جو لوگ پارٹی کا ٹکٹ لے کے منتخب ہوتے ہیں یا ریزرو سیٹ کے اوپر بھی اگر پارٹی کسی کو عزت دیتی ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ کسی حوالے سے بھی انہیں یہ بات ویٹ دیتی ہے. اگر کوئی پارٹی کے ساتھ نہیں چلنا چاہتا, الیکشن سے پہلے پارٹی کے لوگوں نے وفاداریاں تبدیل کی ہیں, ان کے بارے میں جو عوام کی رائے ہے, کسی جگہ لوگوں نے ان کو ایکسپٹ کیا, کسی جگہ. سر, آپ کو پتہ ہے کہ رابطے تو ہمیشہ جاری رہتے ہیں نا سیاست کے اندر, اور پھر یہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو ہماری اطلاعات کے مطابق شہباز شریف صاحب اور بالخصوص حمزہ شہباز سے بڑے نالا ہیں. ان روڈز تو وہ بنائیں گے کہیں نہ کہیں, اگر حکومت کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی رابطہ ہو جائے, کوئی بات ہو جائے, مگر مجھے لگتا ہے ایک چھوٹا ٹولہ انسگنیفیکنٹ رہے گا ان دی لارجر اسکیم آف تھنگز. بڑا نمبر ہوگا اس فارورڈ بلاک کا. تو مسلم لیگی ہے نا, پرانا مسلم لیگی ہے چودھری صاحب, پرانے مسلم لیگی بھی ہے. اس کے اوپر سے مجھے بتائیں, یہ چودھری سرور, سر چودھری سرور پرانے مسلم لیگی یاد دلا دیا. یہ بھی تو سینٹ کے اندر آپ ہی کی سیٹوں, آپ ہی کے لوگوں کے ووٹ لے کر آئے تھے نا. آپ نے کبھی پکڑا, کبھی ڈھونڈا کسی کو چودھری سرور کو سینٹ کیسے پہنچا دیے جو اب کر سکیں گے؟ ایک بات عرض کر دوں کہ اگر کسی کو پارٹی لیڈرشپ کے ساتھ کوئی اختلافات ہیں, اس کی اختلافات کا جو آپ یعنی طریقہ ہوتا ہے اس کا اظہار کرنے کا وہ مختلف ہے. آپ نے پارٹی کا ٹکٹ لے کے الیکشن بھی لڑ لیا,
یا ریزرو سیٹ کے اوپر آپ منتخب ہو کے آگے پارٹی ٹکٹ کے اوپر. میں آپ کی بات سمجھ رہی ہوں, میں تو اسے انڈورس ہی نہیں کر رہی, میں کہہ رہی ہوں آپ نے نہ پہلے پکڑا تھا جب چودھری سرور سینیٹر بن گیا تھا آپ کا, آپ لوگوں کی حمایت سے ایکسٹرا ووٹس لے کے more than what he had to get, اور نہ اب شاید پکڑے جائیں گے آپ سے لوگ. اور ایک جس فارورڈ بلاک کا ذکر ہو رہا ہے اس کے اوپر بھی پہلے بھی آپ ڈینائل میں تھے, آج بھی مجھے لگتا ہے کہ اس حوالے سے کوئی انفارمیشن نہیں ہے آپ میں سے کسی کے پاس. اب سوال تو آپ سے یہ کہ فوج کا پریشر ہے یا یہ بڑے چمکدار ہیں, زبردست لوگ ہیں, نیا پاکستان کی چمک ہے. اگر آپ تاریخ کو دیکھیں, تاریخ میں پیچھے جائیں تو یہ سیاست ان کی رہی ہے, خرید و فروخت, چھانگا مانگا کی سیاست دوسری, یہ ان کا ٹریڈیشن, اسی لیے پکڑتے نہیں ہیں. ہمارے لوگوں کو تو خریدا گیا, جن کو خریدا گیا ہم نے ان کو نکال دیا 20 لوگوں کو. ہم نے تو اس کی نفی کی ہے, ہم تو خریدنے والوں میں سے نہیں ہیں, ہمارے تو بلکہ انہوں نے پیسہ چلایا سیاست میں, انہوں نے یہ ٹرینڈ دیا, ہم نے اس کی نفی کی سیاست. سر اس پیسے کے بعد آپ نے جس کی تگڑی کال رکھی تھی نا, وہ پیسہ بہت چھوٹی تھی اس کے سامنے. ہم نے کسی کی بھی نہیں رکھی کال, یہ عوام نے جو ووٹ دیے ہیں. آج کیوں اپوزیشن ڈیوائیڈ ہے؟ عوام ویسے اس کال کی تو مسڈ کال بھی کام آ جاتی ہے. دیکھیں عوام کیوں نہیں نکل رہی ان کے ساتھ, یہ کیوں الگ الگ ابھی اپوزیشنز میں کیوں جوائنٹ نہیں ہو سکے؟ آپ نے احتجاج بھی دیکھا, کوئی وہ اس طرح کا احتجاج نہیں تھا. احتجاج میں مولانا صاحب کہہ رہے ہیں ہم 14 اگست ہی نہیں منائیں گے, ہم تو اس پاکستان ہی کو نہیں. تو یہ اس طرح کی باتیں جو ہے اپوزیشن جو کر رہی ہے, عوام اس کو نہیں مان رہی ہے, عوام اس لیے ان کا ساتھ نہیں دے رہی ہے. اچھا, سو اب یہ وقفے سے پہلے آ کے کنڈی صاحب سے پوچھنا ہے, جب سعد رفیق کہتے ہیں زرداری صاحب کی مجبوریوں کا ہمیں پتہ ہے اور لحاظ ہے, یہ کون سی مجبوریاں ہیں؟ دوسرا, آج رات گئے تک اگر شہباز شریف صاحب نے رابطہ کیا زرداری صاحب سے, رابطہ کیا بلاول سے زرداری ہاؤس میں اسلام آباد میں, تو پھر کہیں نہ کہیں بات ضرور بن سکتی ہے, اور انتظار بھی کیا جا رہا ہے. یہ خواہش کسی کی ہے, خبر میری ہے. ایک وقفہ لے لیتے ہیں, وقفے کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. اسٹے ود اس صاحب. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سو اس سے پہلے میں آج کی ایک اور بڑی خبر آپ کو بتاؤں کہ ہل میٹل اسٹیبلشمنٹ کا 80% 80% منافع جو ہے وہ ڈائریکٹلی سٹینڈرڈ چارٹرڈ کے اکاؤنٹ, نواز شریف صاحب کے اکاؤنٹ میں آتا رہا, اور کس طرح اس کو استعمال کیا گیا. پہلے آپ سے پوچھ لیں سر, آپ کے بھی کچھ اکاؤنٹس کے اوپر بھاری تلوار لٹک رہی ہے, یہی آپ کی مجبوری ہے جس کا ذکر سعد رفیق کر رہے ہیں, کہ اس مجبوری کے تحت آپ جس طرح میں نے کہا صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں؟ دیکھیں سعد رفیق صاحب کو میں کیا کہوں, ابھی تک جو ہے اتنے اس کے بعد بھی وہ ان کا دماغ جو ہے ٹھیک نہیں ہوا. اب ان کی اپنی وہ ہے, کوئی مجبوری نہیں ہے, اگر وہ جو مجبوری ہے وہ سامنے بتا دیں کہ ہماری کیا مجبوری ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے یہ بات ان سے غلط ہے, ہم نے جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم نے پہلے دن ہی کنوے کر دیا تھا کہ آپ شہباز شریف جگہ کسی اور کو لینا, کسی ایاز صادق ایکس وائی زیڈ کسی اور کو لے آتے, کنسنسس کینڈیڈیٹ لے آتے, اپوزیشن کو اکٹھا کر رکھتے ہیں. کیوں اپوزیشن کو یہ توڑنا چاہتے؟ اور جہاں تک احتجاج کی بات ہے, دوسری بات ہے کل احتجاج ان کا اپنا تھا, نواز شریف کے لیے تھا. ہم نے نواز شریف کے لیے کوئی احتجاج نہیں کرنا, وہ ان کا اپنا. ہمارے تو آپ کے ابھی آپ کے سامنے ڈیڈ ویٹ لاس ہے نا, نہ پنجاب میں نہ وفاق میں اپنے کیسز بھگت رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے جدھر بھی آپ ساتھ دیں گے آپ میاں بڑے میاں صاحب کا کیس لڑ رہے ہیں؟ دیکھیں ہم بڑے میاں صاحب کی بات نہیں ہے, دیکھیں ایشو ٹو ایشو پالیٹکس ہے. کل جو انہوں نے احتجاج کیا تھا وہ میاں صاحب کے لیے انہوں نے کیا تھا, انہوں نے کالیاں پٹیاں کورٹ سے بات کیا تھا. پہلے ان کو تو آپ فائدہ کس سے اٹھانا چاہ رہے ہیں؟ پی ٹی آئی یہ کام کر کے پی ٹی آئی سے کہ ممکنہ طور سے کہیں اعتماد میں لیا جائے, یا ہمیں نہ پی ٹی آئی سے کوئی فائدے کی ضرورت ہے, نہ ہم چاہتے ہیں ایشو ٹو ایشو پالیٹکس کریں, اپوزیشن میں کریں. اچھا, ایک بڑا ایشو سینٹ کا چیئرمین بھی ہے جو پہلے پیپلز پارٹی اپنا لانا چاہ رہی تھی, اور اب یہ خبر ہے کہ پی ایم ایل این اپنا لانا چاہ رہی ہے. پی ایم ایل این آر دیز بارگیننگ چپس؟ نہیں, پی ایم ایل این اگر اپنا سینٹ کا چیئرمین لا سکتے ہیں, ان کے نمبر پورے ہیں تو ڈیفینٹلی وہ آئیں. اگر انہوں نے اپوزیشن سے بات کر دی, ہمارے پارلیمانی پارٹی پر ہم چیئرمین سے بات کریں گے. اگر نمبرز پورے ہوتے ہیں تو پھر ہم لے آئیں گے, یہ تو بات نہیں ہے. لیکن اس کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے, ایسا نہیں ہے کہ ہم آ کے کہیں گے آپ اپنا چیئرمین. اچھا, اور آپ کنڈی صاحب میرے ساتھ ابھی موجود تھے جب میں طارق فضل چودھری صاحب, آئی ڈونٹ نو نے سنا کہ نہیں, جاوید عباسی صاحب نے کل کشمیر کا حوالہ دیا کہ اتنا تو ان کے ساتھ بھی برا نہیں ہوتا, ادھر جو میاں صاحب کے ساتھ کیا جا رہا ہے دفاع میں اتنا آگے نکل گئے کہ کشمیر کوز کو ہی انسگنیفیکنٹ بنا دیا. جی دیکھیں اس میں ایک ایشو ہے, دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کہا کہ ہم ذمہ وارانہ پوزیشن کا رول پلے کریں گے. ٹھیک ہے, انہوں نے کل احتجاج کیا, لیکن کل ایک یہ تھا کہ کانسٹیٹیوشنل ایک سی تھی کہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہو رہا تھا. چاہیے تھا کہ ہم یہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہوتا, اور یہ پوائنٹ آف آرڈر ایسے نہیں. دیکھیں ٹھیک ہے, I don't understand, ایاز صادق صاحب نے ان کو بولنے کے لیے فلور بھی نہیں, دیکھیں یہ پری پلانڈ طریقہ تھا. انہوں نے فلور اس نے مائک اوپن چھوڑ کے
دیکھیے آپ سپیکر ہیں, آپ نے 5 سال سپیکر گزارے, اس کے بعد اپنی تعریفوں میں آپ بھی ڈیپٹی سپیکر رہ چکے ہیں تو آپ یہ چیزیں سمجھتے ہیں. آپ نے 20 منٹ اپنی ادھر نیچے کھڑے ہو کے اپنی تعریفیں کی کہ میں نے یہ کر دیا اور میں نے یہ احسانات کیے, یہ احسانات کیے, تو آپ مائک اوپن چھوڑ کے چلے گئے. سر اس وقت تک ڈیپٹی سپیکر کا انتخاب نہیں ہوا تھا تو وہ اس وقت تک ڈیپٹی سپیکر تھے. نہیں, وہ ڈیپٹی سپیکر ختم ہو جاتا ہے, سپیکر تھے, لیکن دیکھیں اس وقت آپ مائک اوپن کر کے چلے گئے اور جان بوجھ کے گئے, ٹھیک ہے, تاکہ یہ لگے رہے, تاکہ جو ان کا دیکھیں ہوتا ہے پری پلانٹ تھا, وہ ابھی خواہ انہوں نے نیچے بھی جانا تھا, پھر اپنا جو متوالا پن بھی دکھانا تھا, تو ڈیفینیٹلی انہوں نے وہ چیز انہوں نے پری پلان کی تھی. لیکن یہ دیکھیں پری پلان ہوتی بھی اتنے بیڈ ٹیسٹ میں کشمیر کوز کو سگنیفیکنٹ. طارق صاحب ہم نے کہا کہ ہم ذمہ وارانہ پوچھنا رو کر, ہم نے ایک چیز پوائنٹ آؤٹ کی خواتین کے حوالے سے. شازیہ مری کھڑی ہوئی, انہوں نے پوائنٹ آف آرڈر میں بات کی کہ جی اسپیکر صاحب کو چاہیے مہربانی کر کے خواتین کو بھی کھڑے ہو کے ملیں جس طرح مردوں کو مل رہے ہیں. وہ ایک پوائنٹ آؤٹ تھا جو کہ ایک پازیٹیو چیز تھی. لیکن یہ ان چیزوں کے لیے ہمارے پاس انشاءاللہ جب سیشن آئیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ہم ایک ذمہ وارانہ اپوزیشن کا رول پلے کریں گے. کے پی کے حوالے سے کہہ رہے تھے, کے پی کے حوالے سے چیف منسٹر کی وجہ سے لوگ نہیں گئے, وہ سیل آؤٹ ہوئے تھے, اس لیے انہوں نے بندوں کو نکالا تھا. اچھا, پرائم منسٹریل کینڈیڈیٹ تو بہرحال یہ رسمی ہے, جو آپ کہتے ہیں ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. اپوزیشن لیڈر قبول ہوگا شہباز شریف؟ ان کے دیکھیں نمبرز پورے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو اگر ایم ایم اے بھی ووٹ ادھر حمایت ڈالیں گے ادھر ووٹ ڈالیں گے, نہیں ان کے نمبرز پورے ہیں, ان کو اگر شاید ایم ایم اے بھی شاید سپورٹ کرے گی, ٹھیک ہے, تو ان کے نمبر پورے وہ بنیں گے, ہم اس میں نہیں بن سکتے. ہمیں پتہ ہے کہ اگر ہم کوشش کریں نہیں اس کو بلاول نے پہلے ہی کہہ دیا تھا. نہیں, ہم اپوزیشن لیڈر کے ووٹ دیں گے, ہم علیحدہ اپنا جو ہے نا اپوزیشن میں بیٹھیں گے. پچھلی دفعہ بھی تھے, پی ٹی آئی اپنی اپوزیشن کر رہی تھی, اپنی اپوزیشن کر بیٹھیں گے, اپوزیشن بھی ووٹ نہیں کریں گے. میں یہ جو کیس کا آج کا اپڈیٹ یہ ہے کہ ہل میٹل اسٹیبلشمنٹ جو کہ حسین نواز کی کمپنی ہے, اور کہا جاتا تھا بار بار, آپ نے 1.5 سال سے سنا ہوگا میاں نواز شریف صاحب کو, کہ مجھے بیٹے سے تنخواہ لینے کے اوپر, بیٹے سے تنخواہ لینے کا فرضی تنخواہ لینے کے اوپر نکالا گیا ہے. یہ جو کمپنی تھی اس کی 80% پروفٹ جو ہیں وہ نواز شریف صاحب نے استعمال کیے ہیں, ان کے اکاؤنٹس میں آئے ہیں, آگے اپنی بیٹی کے اکاؤنٹ میں منتقل کیے ہیں, ان کے فائنینشیل ریکارڈ جو ہیں وہ بنوائے ہیں, ان کی زمین لے کے دی ہے, ان نے زمین کی ادائیگی بعد میں اس پیسے سے, اس گفٹ سے کی ہے. ایک چھوٹا سا حصہ آپ کو دکھائیں گے ڈاکیومنٹری کا, اس کے بعد جو ایٹ دیٹ ٹائم جسٹس کھوسا, شیخ عظمت سعید صاحب, یہ سارے پیناما کیس کی سماعت کے دوران یہی سوال اٹھا رہے تھے. فار انسٹنس جسٹس آصف سعید کھوسا کے ریمارکس تھے, ہو سکتا ہے کالا دھن ہو اور بیٹے نے والد کو رقم بھیجی ہو, باپ نے بیٹی کے نام پہ زمین خریدی ہو سکتا ہے ایک طرف جائیداد خریدی جا رہی ہو اور احتیاط بھی کی جا رہی ہو, ممکن ہے مریم نواز نے والد کی جانب سے دی گئی رقم سے ہی جائیداد خریدی, اور ہو سکتا ہے یہ سب کالا دھن ہو. کیوں ہم لوگ اس کو خارج الامکان سمجھیں کہ گردشی پیسے جو روٹیٹ کر رہے ہیں. سو اینی وے, یہ ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے اس کے اوپر ایکسپرٹس کی کیا رائے رہی. اگر آپ والد محترم کے گوشوارے دیکھیں تو وہ کبھی بیٹی سے قرضہ لے رہے ہوتے ہیں, کبھی ان کو تحائف دے رہے ہوتے ہیں, کبھی لے رہے ہوتے ہیں. 3 سالوں کے اندر باہر سے 500 ملین کبھی ایک سال میں, اور کبھی 200 ملین, کبھی 300 ملین. اگر مجموعی طور پر دیکھ لیں تو یہ رقم 500 ملین سے زیادہ ہو جاتی ہے. وہ باہر سے آئی تحفہ جات کی شکل میں, اور وہ پھر آگے یوں تقسیم ہوئی. ان سارے گوشواروں کا دیکھنے کا انداز یہ ہونا چاہیے کہ اگر ہر پوائنٹ آف ٹائم پہ جہاں کوئی بڑا خرچہ ہوا یا کوئی بڑا اثاثہ خریدا گیا, اس وقت کیا ان کے پاس اپنے ذرائع تھے؟ چونکہ وہ اپنے ذرائع نہیں تھے, اس لیے اس کمی کو پورا کرنے کے لیے باہر سے ان تحفہ جات کا سہارا لیا گیا. تو پھر بھی وہ ان تمام اثاثہ جات کو جو انہوں نے اس دور میں حاصل کیے, یعنی کہ 10, 11 اور 12 میں, اور اس کے بعد بھی وہ ان ذرائع سے تو حاصل نہیں کیے جا سکتے تھے. اس لیے انہوں نے اپنے والد محترم سے جو تھے وہ گفٹس دکھائے. یہ گفٹ جو ہیں اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ پہلے یہ گفٹ باہر سے حسین نواز صاحب نے بھیجے, اور آگے پھر ان کے والد کے ذریعے یہ گفٹ جو ہیں وہ مریم صاحبہ کے پاس پہنچے. ایک طرف تو حسین نواز صاحب فرماتے ہیں کہ وہ ان کی پراپرٹی کی ٹرسٹی ہیں, تو پھر براہ راست ان کو گفٹ حاصل کرنے میں کیا ممانعت تھی, بلکہ یہ تو زیادہ لاجیکل ہوتا. مگر ہم جو اس وقت ہمارے پاس فیکٹس اینڈ فگر ہیں, ہم بالکل کہہ سکتے ہیں کہ معاشی طور پر محترمہ مریم صفدر صاحبہ اپنے والد پر زیر نظر ہیں, یعنی کہ ڈیپینڈنٹ ہیں. میں اس ڈاکیومنٹری کا لنک ٹویٹر پہ بھی پوسٹ کر دوں گی, جو تفصیلات آپ کو ڈیٹیلز بتاتی ہے گوشواروں کے حوالے سے, دادا باپ بیٹی سب کے حوالے سے. اٹس انٹرسٹنگ ٹو سی. مگر یہی بات اب ہمارے ساتھ شہزاد اکبر صاحب موجود ہیں, نیب کے پروسیکیوٹر رہ چکے ہیں. شہزاد صاحب السلام علیکم.
जी वालेकुम सलाम। शहजाद साहब, इतने बड़े ये जो आज इंकशाफ हुआ है कि 80% हिल मेटल एस्टैब्लिशमेंट जो हुसैन नवाज साहब की थी, उसका 80% मुनाफा जो है नवाज शरीफ साहब के अकाउंट में आ रहा था। इसके अंदर से उन्होंने 59.256 मिलियन मरियम बीबी के अकाउंट में डाले, हुसैन नवाज को भी दिए गए, इसके अंदर से बैंक अकाउंट्स की डिटेल्स, हर चीज़। ये एक बड़ा अहम सवाल अभी उठाया गया था कि ये अगर ट्रस्टी थी हैं मरियम साहिबा हुसैन नवाज साहब के सारे अकाउंट्स की, अपार्टमेंट्स की, प्रॉपर्टीज की, तो डायरेक्टली अपनी बहन को क्यों नहीं उन्हें गिफ्ट्स दिए? ये गर्दिशी पैसे क्यों इस तरह घूमते रहे? आप क्या लॉजिक है? जी देखिए, इसमें दो चीजें हैं। एक तो ये जो हिल मेटल एस्टैब्लिशमेंट का केस है ये सेपरेट है एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के, और जो उनकी ट्रस्ट डीड थी जो उन्होंने एवनफील्ड अपार्टमेंट की ओनरशिप की जमीन में पेश की थी, वो सिर्फ टू द एक्सटेंट ऑफ एवनफील्ड अपार्टमेंट्स थी। लेकिन ये जो हिल मेटल का केस है, इसमें जो इंटरेस्टिंग फैक्ट सामने आया था वो JIT की इन्वेस्टिगेशन के दौरान सामने आया था, जब हसन नवाज से ये सवाल किया गया था कि फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टीज के जो पूरा एक पोर्टफोलियो है वो आपने कैसे फाइनेंस किया, उसमें से जो सीड मनी है वो कहाँ से आई। तो जहां उन्होंने पहली दफा इंकशाफ किया था कि ये पैसे उन्हें हुसैन ने दिए, और हुसैन ने कहाँ से दिए, तो पता चला था कि ये हिल मेटल के नाम से एक फैक्ट्री थी। और जब हिल मेटल फैक्ट्री के कागजात देखे गए तो वहां से जब उसकी तमाम बैंकिंग ट्रांजैक्शंस और ऑडिट रिपोर्ट सामने रखी गई तो ये पता चला कि ये 80 नहीं है, ये असल में अगर आप इसका सप्लीमेंट्री रेफरेंस नैब का देखें तो ये ट्रांजैक्शन 93% तक जाती है इन टोटल। क्योंकि जो पहला नैब ने रेफरेंस फाइल किया था उसमें 80% नवाज शरीफ साहब के लाहौर के अकाउंट में पैसे आ रहे थे, और फिर वो लेटर ऑन जो फर्दर ट्रांजैक्शंस आई तो वो क्यूमुलेटिव 93% बन जाते हैं, जिसमें से आगे फर्दर भी आप देखते हैं कि वो जो पैसे हैं वो दो फर्दर अकाउंट्स में जा रहे हैं। एक तो पैसा काफी ज्यादा तादाद में जा रहा है मरियम साहिबा को, जो कि उससे जमीन और जायदाद खरीद रही है पाकिस्तान में, ये 2015 के बाद। और दूसरा जो इसमें बड़ी चीज सामने आई थी वो थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो पार्टी का फंड अकाउंट था, उसके अंदर भी पैसे दिए गए। लेकिन इस केस में जो मेन चीज है वो ये एस्टैब्लिश करती है कि जो हिल मेटल है या जो भी कारोबार बच्चे ये कहते हैं कि वो अपना कारोबार कर रहे हैं, उसके अल्टीमेट बेनिफिशियरी और जो रूए रवां हैं वो नवाज शरीफ साहब खुद हैं। क्योंकि ये क्यों कर मुमकिन है कि एक शख्स अगर अपने वो इतना ताबेदार बच्चा है, 93% जो अपने कारोबार का प्रॉफिट है वो सारी चीजें अपने वालिद को भेज देता है, और इसके अलावा वो अपना एक पूरा लाइफस्टाइल भी मेंटेन कर रहा है बरतानिया के अंदर। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये क्या उसका कोई अपना इंडिपेंडेंट सोर्स ऑफ इनकम है, या ये असल में जो मेन चीज है, जो मेन बेनिफिशियरी सब जायदाद और बिजनेसेस के हैं वो नवाज शरीफ साहब हैं, और बच्चे उनके आगे कंडूट्स के तौर पर काम कर रहे हैं। इट्स अमेजिंग, कमाल है। एंड क्विकली, हुसैन तो वापस आना नहीं चाह रहे इस केस में, वो भी रिस्पोंडेंट्स हैं, उसका क्या बनेगा? क्या इंटरपोल के जरिए ये नई हुकूमत उनको वापस लाने का एहतमाम कर सकती है? देखिए जी, अभी तक तो जितना जो पुरानी हुकूमत थी और उससे पहले पुरानी हुकूमत तो थी इनकी, और उसके बाद जो बीच में दौरान में निगरान हुकूमत थी वो भी किसी किस्म का एक्शन लेने से कासिर थी। नई जब कैबिनेट आएगी तो उसके सामने ये सबसे बड़ा सवाल होगा, क्योंकि मेरी इतला के मुताबिक जो ECL पे नाम जाने का है वो ऑलरेडी कैबिनेट की वेटिंग में पड़ा हुआ है कि कैबिनेट ने अप्रूव करना है, और ECL के साथ साथ इसमें जो रेड नोटिस वाला मामला है उसको भी परसू करना है। ECL पे किसका नाम जाने के लिए? देखिए, ECL में अभी जो अभी नवाज शरीफ और बाकी सफदर साहब हैं, अब देखिए इनकी बेल की एप्लीकेशन भी लगी हुई है। अगर मिसाल के तौर पे कैप्टन सफदर की बेल हो जाती है या नवाज शरीफ की पहले वाले केस में बेल हो जाती है, तो फिर हिल मेटल के केस के अंदर सबसे बड़ा खतरा ये है कि अगर ये मुल्क से बाहर चले जाते हैं तो हिल मेटल का केस कंक्लूड नहीं हो सकेगा। वेरी इंटरेस्टिंग। मगर सर, मुझे तो ये अंडरस्टैंडिंग थी कि अगर आपकी सजा लंबी हो तो बेल नहीं हो सकती, कैप्टन सफदर की हो सकेगी, शायद इतना ना आसान हो कि नवाज शरीफ साहब की हो। देखिए, जो यूजुअल जो एस्टैब्लिश प्रेसिडेंट हैं, आज तक हमें कोई नजीर नहीं मिलती कि जहां पे 3 साल से ज्यादा सजा हो तो बेल हो गई हो। लेकिन कुछ देखिए अभी इस वक्त आज भी जो नैब की परफॉर्मेंस थी हाई कोर्ट में वो बहुत अच्छी नहीं थी, और मैं ये समझता हूँ अगर नैब अपनी प्रोसिक्यूशन या अपनी जो लीगल रिप्रेजेंटेशन है उसको बेहतर नहीं करेगी तो ये केस मुझे वन साइडेड होता हुआ नजर आ रहा है, और इसमें सरासर वो नैब की ही तरफ से कोताही नजर आती है। लेकिन अगर हम ये कह रहे हैं कि अगर इनकी बेल हो भी जाती है तो फिर अगर ये मुल्क से चले जाते हैं तो हिल मेटल का मामला हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद अकबर साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक छोटा सा वक्फे के बाद आपसे पूछेंगे, नई कैबिनेट, नई हुकूमत, क्या ये रेड वारंट्स इनके ऊपर काम किया जाएगा जो इनके करप्शन के एजेंडे के हवाले से बिल्कुल अगला स्टेप ही लगता है। आपसे वही शॉर्ट
वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो काबीना के सामने सूरी साहब ये पहला बड़ा फैसला होगा, क्या हसन हुसैन नवाज साहब को वापस लाना है, सागदार साहब को वापस लाना है, और फिर भारी पत्थर ये तो नहीं हो सकता कि एक के ऊपर काम शुरू हो जाए, जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को आप लोग सुनी अनसुनी या देखी अनदेखी कर दें। देखिए, पहली बात तो ये जो ये पूरी कैंपेन में कहते रहे क्यों निकाला, अब ये सबूत आ रहे हैं कि क्यों निकाला। ठीक है ना, आवाम को ये जो ट्रांजैक्शन आप बता रही हैं पैसों की, और जो मरियम बीबी कहती रही मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, ना घर है ना यहाँ पे कुछ है, मैं तो डिपेंडेबल हूँ, तो ये सारी जायदादें ये किस तरह ख़रीद रहे हैं, ये आवाम को धोखा नहीं दे सकते। अब ये चीज़ें उस तरह नहीं छुपा सकते जिस तरह पहले ये छुपाते रहे। इन्हें पता नहीं था, इतने गुरूर में तकब्बुर में लगे हुए थे, पैसा शायद मैं सारी उम्र रहूँगा। ये जवाल की वजह भी इनकी यही बनी है कि सिर्फ खुदगर्जी अवाम ने इतना बड़ा वक्त गुजरने के साथ ना सियासत के अंदर ये टाइम बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। ये आज जो एंगर है ना ये सिंपैथी में बदल जाएगा अगर आपको लगा एक साल पूरा हो गया और अंदर जेल के रहे, तो एक जमानत पॉलिटिकली भी एक देखनी पड़ेगी आप लोगों को। अवाम जब सिंपैथी करेगी जब किसी बेगुनाह को बंद किया होगा, अगर चोर को बंद किया होगा, खुश होगी अवाम की, शुक्र अल्लाह का। बलूचिस्तान से अकबर बुख्ती साहब का भी केस है, मुशर्रफ के बारे में क्या सोचा है? बिल्कुल, मुशर्रफ को कौन सा कितना गुनाहगार है, उसको नहीं अपने गुनाहों का गुनाहगार है, क्यों नहीं है गुनाहगार, जवाब देना चाहिए। इसके केस की बात कर रहे हैं, इनको बिल्कुल पकड़ा है या जेल में है। ये इमरान खान जो रेगुलर जाते रहे, हर रोज सुबह सवेरे जाते रहे सुप्रीम कोर्ट, कन्विंस थे कि चोर है, लोग सुनते नहीं थे, पहले कहते थे क्या होगा जी, कुछ भी नहीं होगा, आखिर आज देखें कटहरे के पीछे है। मैं समझ गई, मैं कह रही हूं वो टाइम भी आएगा, या आप एक दफा देखें वो टाइम भी आएगा कि उसको भी जो है ना वो पकड़ा जाएगा। ये सारे प्रोसेस का एक हिस्सा जब शुरू होगा। तारिक साहब, आपको लग रहा है वो वक्त आएगा कि एक यूसर्पर को, एक आइन शिकन को भी वापस लाया जाएगा? देखिए, मेरा ख्याल ये है जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए चैलेंजेस बहुत बड़े हैं, और सबसे बड़ी बात ये है कि इन्होंने पिछले 5 साल में जो दावे किए हैं, जो इन्होंने कौम से वादे किए हैं, मुशर्रफ को वापस लाने का वादा नहीं है। तारिक साहब, मुशर्रफ को वापस लाने का वादा मेरा ख्याल है कि सबसे इन्होंने तो भेजा ना, पे होगा, प्यार से भेजा था ना इन्होंने, तो प्यार से भेजा था या जिस तरह भी भेजा था। कुंडी साहब प्यार से आप भी पहले चले गए थे, फिर वापस आए प्यार से, फिर उन्हें प्यार से भेज दिया। कुंडी साहब, आप डिप्टी स्पीकर हैं, आपके साथ आपका डिप्टी स्पीकर बैठे हैं, इन्होंने बड़ा उसको गार्ड ऑफ ऑनर दे के भेजा था। वो इनसे पूछें, वो हमसे ना पूछें, वो सलूट इन्होंने मारे थे उसे। लेकिन मेरा ख्याल है पाकिस्तान के मसाइल बहुत बड़े हैं। जनरल मुशर्रफ की आपने क्यों भेजा था? अच्छा सर, जब भेजा था भेज दिया ना। कमर में नवाज शरीफ का मुस्तकबिल सर, ये बेल नो बेल, जिस वक्त आप लोग हल्फ उठा रहे थे, जिस वक्त आप वोटिंग कर रहे थे, उस वक्त 2 पेशियां भी हुई हैं मियां साहब की। एंड आई एम नॉट सेइंग कि यार उधर होना चाहिए था, इधर नहीं होना चाहिए था, एब्सोल्युटली डूइंग द राइट थिंग। मगर सवाल ये है कि उनका मुस्तकबिल आपकी पार्टी के साथ भी नथी है। आज भी अगर इस तरह के दिफा होंगे, इस तरह के फैक्ट्स और फिगर्स को डिनायल में चली जाएगी आपकी जमात, तो सर मुश्किल आपको और मजीद नहीं होती दिखाई दे रही? पहली फॉरवर्ड ब्लॉक्स के चर्चे हैं। देखिए, चूंकि आपने जनरल मुशर्रफ का नाम लिया है तो मैं सवाल से ये कहूंगा कि हमने जनरल मुशर्रफ की तरह मुल्क से भागने को बिल्कुल, ये बात तो है, वापस आए, खुद गिरफ्तारी अपना तरीकाकार वो हमने नहीं अपनाया। हमने पाकिस्तान के आईन कानून को सामने और अदालतों को सामने करने का फैसला किया। पाकिस्तान में मौजूद है, अपने खिलाफ तमाम मुकदमा। तो अगर बेल हो गई फिर भी मुल्क नहीं छोड़ेंगे आपके लीडरान? क्योंकि अभी हमारे एक नैब के साबिक प्रोसिक्यूटर कह रहे थे कि ईसीएल में नाम डलना चाहिए, क्योंकि हिल मेटल एस्टैब्लिशमेंट का बड़ा मुस्तकबिल के बारे में मेरा ख्याल है पेशगोइयां नहीं की जाएं। लेकिन आप सिर्फ ये अपना इस वक्त तक हमारा तर्ज अमल देखें कि हमने अपने आप को अदालतों के सामने पेश किया, पाकिस्तान के आईन और कानून के सामने सरेंडर किया, और हम इसी कानून के तहत जो हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं, हम अपनी आईनी और कानूनी जंग लड़ रहे हैं। अच्छा जी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मेरा ख्याल है चैलेंजेस और इससे ज्यादा बहुत बड़े हैं, जो बड़े वादे। और आखिरी में इस बात पे रैप अप करना चाहूंगी कि एक तगड़ा आपका स्पीकर पंजाब में आ गया है, एक तगड़ा गवर्नर आने वाला है, चौधरी सरवर साहब अगर आ गए वो, कि तब आपको उनकी ब्रिटिश नेशनैलिटी और एक इम्पोर्टेड गवर्नर बहुत बुरा लगता था, आज आपका भी लगेगा। ये 2 तगड़े आ गए और साथ एक नौजवान चीफ मिनिस्टर आ गया, तो वो बेचारा किस तरह सर्वाइव करेगा सर? आपको पता है पावर। पहली बात तो ये है, हाँ, मैं बड़ा सिंपल सी बात कहूंगा कि अगर इतना तगड़ा बकौल आपके स्पीकर आ गया है तो नौजवान और कम सिन वज़ीर आला उसकी छांव के नीचे कभी ग्रो नहीं कर सकेगा। और दूसरी बात ये है कि घोड़ा भी हाजिर है, मैदान भी हाजिर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी आजमा ले पंजाब में, जो इन्होंने वादे किए कि पीके में हम बहुत बड़ा इनकलाब ले आए हैं, वो इनकलाब यहाँ पे भी लेके आए। पंजाब के लोग भी देखें कि कितनी बड़ी तब्दीली के पीके के अंदर आई है, जो कि ना होने के बराबर है।
اور पंजाब के लोग देखें, इस बात की गवाही देंगे कि जितनी खिदमत पहली बात यह है कि आपने कहा नौजवान कुछ नहीं कर सर सकता। हमजा साद रफीक ऑपोजिशन लीडर क्यों नहीं बन सकते, ख्वाजा आसिफ ऑपोजिशन लीडर क्यों नहीं बन सकते, वाई शहबाज शरीफ, वाई ओनली हमजा, ये सवाल करते हैं आपके मुखालिफिन। देखिए बन सकते हैं, हर एक के पास अपनी एक पॉलिटिकल कैपेबिलिटी है और ये बात मैं समझता हूँ कि आइंदा आने वाले दिनों में देखेंगे कि किसके पास बेहतरीन सलाहियत है और ये फैसला बहरहाल टीम के कप्तान ने करना होता है कि किस खिलाड़ी को किस पोजीशन पे खिलाना है। सेंटर फॉरवर्ड खिलाड़ी के नाम के आगे शरीफ लगना जरूरी है। नजर आता है, जवान अपने घर में ही नजर आता है और पूरी कौम में नजर नहीं आता। जवान सब कुछ कर सकता है, पूरी दुनिया में आगे हैं, ठीक है। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा आबादी के हिसाब से यूथ है और ये यूथ को अंडरमाइन कर रहे हैं। इनका ख्याल है सिर्फ इनके यूथ इनके बच्चे हैं, तो इंशाल्लाह अवाम में और भी बहुत से लोग हैं। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि चैलेंजेस को निपटाने के लिए कौम ने हमें मैंडेट दिया। सर आई विश यू द बेस्ट ऑफ लक। मगर हम इनके लिए देखें बहुत ज्यादा चैलेंजेस हैं, इन्होंने बहुत से दावे किए हैं। अब इनको हुकूमत मिल गई और ऐसी हुकूमत जो बिल्कुल ही ठीक है मेजॉरिटी, और ये अब आपको भी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, 5 साल के क्लिप्स निकालने पड़ेंगे पुराने और वो दिखाने पड़ेंगे। हम तो करेंगे मेहनत सर, आप फैसला कर लें। टाइम आपने क्या करना क्या है, बैठना नहीं, और हम इनको याद दिलाएंगे जो इनके वादे थे। नेगोशिएशंस करनी है, केसेस बंद कराने की या तगड़ी ऑपरेशन करनी है। अगर केसेस की बात आप समझती हैं, आप समझती हैं कि जुडिशरी इसमें इन्वॉल्व है पॉलिटिक्स में? नहीं तो फिर कैसे केस खुलेंगे और बंद होंगे? FIA इन्वॉल्व है? नहीं तो फिर क्यों आप उसकी धमकियां में दे रहे हैं? हैव अ वंडरफुल वीकेंड, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।